Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Murtad. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। आप ईमान फाइटर है तो ये बड़ी अच्छी बात है। मुझे एक बताइए आप कि एक काफिले पर, तिजारती काफिले पर, कारवां पर लूटमार करने वाला आपकी नजर में वो नबी और रसूल हो सकता है? अच्छा, किसने किया है तिजारती काफिले पे लूट और मार? नहीं, वो हम देखेंगे, लेकिन मैं पहले समझना चाहता हूँ, जैसे कि सेम सवाल आप मुझसे करें, अगर सेम सवाल आप मुझसे करें कि भाई एक लुटेरा इंसान क्या दुनिया के लिए रोल मॉडल हो सकता है, क्या वो नबी और रसूल हो सकता है, तो मैं जवाब दूंगा नहीं। मेरे नजदीक एक लुटेरा, एक यानी दूसरों के माल पर हमला करने वाला, ये एक नबी, रसूल या रोल मॉडल जिसको फॉलो किया जा सके, ऐसा इंसान नहीं हो सकता। आप हिस्ट्री उठा के देख लो। मेरा मामला देखिए यही है कि आपका जो कहना है कि एक लुटेरा ये नहीं हो सकता है, भाई उन्होंने क्या लूटा आप मुझे बताइए। पुराने जमाने में आप कभी भी उठा के देखिएगा तो फिर आप हमेशा देखिएगा, जब भी कोई किसी राज्य पे कोई राजा हमला करता है तो वो जो मालो गनीमत होता है वो वहाँ ले ही लेता है। कहीं भी आप किसी को भी उठा के देख लीजिए, किसी भी इन्वेजन को, कुछ भी। ईमान फाइटर साहब, आप इन्वेजन को लूट से जोड़ रहे हैं। ईमान फाइटर साहब, मैंने अभी किसी का नाम ही नहीं लिया, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि कोई लुटेरा, क्या आप हो चाहे समीर भाई हो, आप लोग जो भी हो, आप लोग डायरेक्ट एक ही जगह पे आप लोग एम करते हो। आप लोग बात कितनी बोल लो, आप लोग का एम वही रहता है, आप लोग एक ही आदमी को टारगेट करते हो। वो हम लोग सब जानते हैं बखूबी। आप मैंने अभी किसी शख्स का नाम लिया अभी तक? आपका इंटेंशन तो वही ना, अभी नहीं लोगे 5 मिनट बाद आप लोग इंटेंशन, लेकिन लोग कैसे समझ गए? लेकिन ये तो बताओ, मतलब आपके नजदीक एक लुटेरा नबी और रसूल हो सकता है? लुटेरा थे ही नहीं ना महाराज। लुटेरा क्या होता है? अरे मेरे भाई, मैं किसी का अभी तक नाम लिया ही नहीं। मैं एक चीज समझना चाहता हूँ कि क्या कोई लुटेरा जो एक तिजारती काफिले पर अटैक करे, अपनी नजरें गड़ाए बैठे कि ये जो माल वाल लेके जा रहे हैं इनको हम लूट लेंगे, इनको मार देंगे, क्या ऐसा शख्स आपके नजदीक एक रोल मॉडल हो सकता है, एक नबी और रसूल हो सकते हैं? ये मैं पूछ रहा हूं आपसे। अपने निजी फायदे के लिए लूटपाट मचा के अगर कोई ऐसा करे तो वो नहीं हो सकता है। अच्छा, और अगर अपने निजी फायदे, स्वार्थ और घमंड के तौर पर अगर वो लूटपाट करता है तो वो नहीं होगा। घमंड नहीं हो, मैं बस लूट रहा हूं ताकि उसमें से मैं भी खा लूं और मेरे जो अतराफ के लोग हैं, मेरे जो साथी है, उनको भी उसमें से दे दूं, तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं? रॉबिन हुड जैसा? प्रॉब्लम है, बिल्कुल है भाई। तो एक बात कहिए ना, दो बात क्यों कर रहे हो? दो बात देखिए, आप इन सेंस आप कहना चाह रहे हो कि लुटेरा देखिए, लुटेरा और एक लीडर जो एक रूल कारवां जा रहा है। हाँ, कारवां जा रहा है। चलिए ठीक, कारवां जा रहा है। हाँ बोलिए। कारवां जा रहा है, एक बिजनेस कारवां जा रहा है, काफिला जा रहा है, आप उस पे हमला कर देते हो और उसके जो माल है उसको लूट लेते हो, इसको आप क्या कहेंगे? हालांकि उन काफिलों वालों ने आपको लूटा ही नहीं कभी, आपके माल को, आपका काफिला कभी नहीं लूटा उन्होंने, तो टिट फॉर टैट भी नहीं है इधर। तो आप इसको एक अच्छा अमल कहोगे? एक ऐसे करने वाले को आप रसूल और नबी कहोगे, मानोगे? अच्छा चलिए, मैं आपकी परेशानी समझ सकता हूं, और यही परेशानी आज जो सुदर्शन न्यूज में हाजी रंगरेज साहब जो आए थे उनके साथ भी यही परेशानी हो गई थी और वो जवाब नहीं दे पाए, भाग गए थे।
मैं मेरे जो दर्शक है, अब एक अब मिनट आप रुकिए, अब आप मुझे मैं दिखाइए। आपको पूरा मौका दूंगा। ईमान फाइटर साहब, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, और मुझे ये अच्छा लग रहा है कि आप अच्छे से बात कर रहे हैं। मैं पूरा मौका आपको दूंगा, आप फिक्र ना करें। मैं मेरे जो 1300 लोग देख रहे हैं व्यूअर्स, उनसे पूछना चाहता हूं कि क्या कोई एक लुटेरे को अब एक रोल मॉडल मानेगा या नहीं मानेगा? आप लोग अगर लुटेरे को रोल मॉडल आप नहीं मानते हो तो एक लिखिएगा, और अगर लुटेरे को आप एक रोल मॉडल या नबी या रसूल मानते हो तो 2 लिखिएगा। अगर नहीं मानते तो 1। मैं आप लोगों की भी राय जानना चाहता हूं। अरे बोलते साथ नंबर में लिखो भाई, नहीं मानेंगे नहीं, अगर नहीं मानते हो तो 1। ये देखिए, ओए होए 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 होए। अमित थोड़ा शो करते जाओ, आप शो करो, मैं नाम पढ़ते जाता हूं। हंस वाहिनी ऑनलाइन, हाँ, एबीके, नंद कुमारी, ट्रूपर, फ्री फायर एंड फन, पर्थ, सत्यजीत प्रधान, एबी, यानी कितने सारे, ओ हो। सब ने कहा कि हम मतलब आप प्रूफ नहीं कीजिए। मानेंगे, यानी सवाल डिफिकल्ट नहीं था। अब आपके लिए इतनी डिफिकल्टी क्यों हो रही है? या तो बोल दीजिए कि हाँ, मैं लुटेरे को अपना नबी और रसूल मानने के लिए रेडी हूं, या कह दीजिए कि नहीं हूं। इतनी मुश्किल क्या है? ठीक है, तो आप मुझे ये दिखा दीजिए कि अब आप सीधा अप टू द पॉइंट आ जाते हैं। ठीक है, अब आप मुझे ये दिखा दीजिए कि हाँ, हुजूर साहब को आप लोग जो हमेशा टारगेट करते हैं, उन्हीं के बाद अभी भी उन्हीं को टारगेट करिएगा, कोई सूर्य उठा के हम जान रहे हैं। तो आप मुझे ये बता दीजिए, एक जगह भी आप दिखा दीजिए जहां उन्होंने अपने निजी स्वार्थ के लिए और अपने मतलब वो क्या कहते हैं, जैसे डाकू लोग लूटता है वैसे लूटने के लिए उन्होंने लूट लिया हाँ, हो। वैसे ही आप मुझे बताऊंगा, डाकू दिखाइए, लूटता है वैसे ही बताऊंगा। चलिए बताइए, ठीक है, चलिए। तो फिर उसके बाद दिखाइए। आप रसूल उनको नहीं मानेंगे फिर? ऐसा तो मैंने नहीं कहा, पहले दिखाइए ना, पहले दिखाइए, मैं फिर उसको डिपेंड करूंगा, आप दिखाइए। मतलब बता दूंगा तो भी मानोगे उनको रसूल? पहले दिखाइए तो भाई, उसके बाद ना मैं बताऊंगा। आप दिखा रहे कितनी नहीं हो, आप बोल रहे मुश्किल हैं पहले है दिखाइए। हमारे मोमिनों के लिए, साफ साफ ये भी नहीं कहते कि ठीक है अगर दिखा दोगे तो मैं नहीं मानूंगा। तो अब दिखाइए ना, तब देखिए हर चीज को एक एक्सप्लेन करना पड़ता है, एक वजह होती है, एक अच्छा, तरीका होता है हर हर चीज का। अब आप जैसे दिखाइएगा तो आपकी थिंकिंग में वो है, अब मैं बताऊंगा, मैं मेरे को एक मौका तो मिलना चाहिए कि मैं भी बताऊं कि क्या है मेन ठीक है, एक्चुअल में क्या है बात। ठीक है, ठीक है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। एक मिनट, ये देखिए स्क्रीन भी आपके सामने आ जाती है। प्रेजेंट, शेयर स्क्रीन, विंडोज। लेकिन आपने मुझे अरे वेरीफाई करने के लिए सूर्य वगैरह सब सुन लिया। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, देखिए ईमान फाइटर साहब, जरूरी इसलिए वजह से है क्योंकि हम नहीं चाहते ना कि कोई फेक मुस्लिम आए और वो पहले तो सही बात। कहे कि हाँ हाँ मैं मुसलमान हूँ, फिर बाद में वो हमारी तरह बोले कि यार ठीक है मैं नहीं मानता, हालांकि वो मोमिन था ही नहीं कभी। तो ये हम इंसाफ पसंद है, हम नहीं चाहते कि, हम पूरी कोशिश करते हैं, पूरा यानी ये करते हैं कि भाई हमसे ऐसे लोग ना आए अपने आप को मुसलमान कहे जो कि मुसलमान नहीं है। हम कोशिश करते हैं, हो सकता है फिर भी कहीं ना कहीं चूक होती हो, लेकिन हम फिर भी कोशिश करते हैं। ठीक है, अब ये देखिए, तारीख तबरी वॉल्यूम 2 जिल्द दुआम है, और इसका सफा नंबर 118 है। ठीक है, हाँ। अब देखिए हुआ ये कि जब रसूलुल्लाह मदीना में आए, ठीक है, क्या हुआ, नीज इसी साल हजरत के हिजरत के 18वें महीने रसूलुल्लाह ने उबैदा, कुछ बोला आपने? हाँ हाँ, पढ़ू ना मैं? ठीक है, मैं पढ़ता हूं। मैं पढ़ू या आप पढ़ रहे हो? आप पढ़िए ना, आप पढ़िए ना। ठीक है,
نیز اسی سال ہجرت کے 18ویں مہینے رسول اللہ نے عبیدہ بن الحارث بن عبد المطلب بن عبد المناف کو سفید علم دے کر بطن رابغ بھیجا. ٹھیک ہے. مستع بن اساسہ ان کے علم بردار تھے اور 60 مہاجرین ان کے ساتھ تھے. ان میں کوئی انصاری نہ تھا. یہ صنایع المرہ جو یہ کیا ہے جو جحفہ کے طرف میں واقع ہے پہنچے. آہیا نامی ایک چشمہ آپ پر ان کا مشرکین سے مقابلہ ہو گیا. طرفین سے صرف تیر اندازی ہوئی, تلوار کی نوبت نہ آئی. مشرکین کے دستہ فوج کی عمارت میں اختلاف ہے. بعضوں نے ابو سفیان بن حرب کو امیر بتایا ہے, دوسروں نے مغز بن حفیظ کا نام لیا ہے. واقدی کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک صحیح یہ ہے کہ ابو سفیان بن حرب اس فوج کا امیر تھا اور اس کی تعداد 200 تھی. ٹھیک ہے. سب سے پہلے رسول اللہ نے ایک علم دے کر یعنی ایک جھنڈا دے کر جو مشرکین ہیں ایک مقام پہ جو جا رہے تھے وہاں پہ انہوں نے حملہ کروایا. ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے خرار کی مہم. اسی سال ذوالقعدہ میں رسول اللہ نے سعد بن ابی وقاص کو ایک سفید نشان دے کر خراج بھیجا. مقداد بن عمرو ان کے علم بردار تھے. اس کے متعلق خود سعد سے مروی ہے کہ میں 20 یا 21 آدمیوں کے ساتھ پیدل خرار روانہ ہوا. دن کو ہم چھپے رہتے تھے اور رات کو چلتے تھے. 5ویں صبح کے وقت ہم وہاں پہنچ گئے. رسول اللہ نے مجھے ہدایت فرما دی تھی کہ میں وہاں سے آگے بڑھوں, مگر دشمن کا تجارتی قافلہ مجھ سے ایک دن پہلے وہاں سے گزر چکا تھا. ان کی تعداد 60 تھی اور میرے ساتھ سب کے سب مہاجرین تھے. اب دیکھیے کہ یہاں پہ بھی جو تجارتی قافلہ مشرکین لے کے جاتے تھے, رسول اللہ اپنے صحابیوں کو خاص کر کے مہاجرین کو, انصاری اس میں کوئی بھی نہیں تھا, مہاجرین کو بھیج کر ان پہ حملہ کرنے کے لیے کہتے. لیکن یہاں پہ یہاں تو بھائی جان لکھا ہے کہ ان سے ایک دن پہلے تجارتی قافلہ نکل چکا تھا. ان کی قسمت اچھی تھی, میں وہی بتا رہا ہوں نا, ان کی قسمت اچھی تھی. یہ والے کہ ہم حملہ کرنے کے لیے وہاں پر چھپتے تھے. یہاں تو دیکھیے صاف صاف یہاں پہ آگے سب. ارے بھائی یہ بھیجا کیوں رسول اللہ نے, یہ رسول اللہ نے بھیجا کیوں؟ اس سال ذوالقعدہ میں رسول اللہ نے سعد بن ابی وقاص کو ایک سفید نشان دے کر خرار بھیجا. مقدار بن عمرو ان کے علم بردار تھے. اس کے متعلق خود سعد سے مروی ہے کہ میں 20 یا 21 آدمیوں کے ساتھ پیدل خرار روانہ ہوا. رسول اللہ نے کیوں بھیجا؟ ضروری تھوڑی ہے کہ 20 آدمیوں کے ساتھ کہیں بھیجیں گے. وہ سفید جھنڈا لوٹنے کے لیے ہوتا ہے بھائی جان. ہاں یہاں دیکھیے نا, لوٹنے کے لیے بھیجا. رسول اللہ نے مجھے ہدایت فرما دی تھی کہ میں وہاں سے آگے بڑھوں, مگر دشمن کا تجارتی قافلہ مجھ سے ایک دن پہلے ہی وہاں سے گزر چکا تھا. اگر وہ تجارتی قافلہ وہاں سے ایک دن پہلے نہ گزرتا تو صحابہ جو تھے, جو لوٹ مار کرنے والے تھے, وہ ان پہ اٹیک کر کے لوٹ لیتے. اب اس کو آگے بھی میں بتاتا ہوں. ہاں بتائیے, آگے بتائیے. ہاں سنتے جائیے. یہاں پہ تو ناکام ہوئی, ان کی سازش ناکام ہوئی. اب دیکھیے غزوہ ابوا یہ کیا ہے. محمد بن اسحاق نے بیان کیا کہ 12 ربیع الاول کو رسول اللہ مدینہ تشریف لائے اور اس ربیع الاول کو بقیہ حصہ ماہ ربیع الاخر, جمادی الاولی, جمادی الاخر, رجب, شعبان, رمضان, شوال, واقدی اور ذی الحجہ اور محرم آپ نے مدینہ ہی میں قیام فرمایا. اس سال کا حج مشرکین ہی کے اہتمام میں ہوا. مدینہ آنے کے 12ویں مہینے سفر میں آپ جہاد کے لیے نکلے. قریش اور بنو زمرہ بکر بن عبد مناف بن کنانہ کے نیت سے وادان آئے. یہی غزوہ ابوا ہے. بنو زمرہ کے رئیس مخشہ بن عمرو نے جو خود اسی قبیلے کا تھا آپ سے مصلحت کر لی. آپ بغیر کسی نقصان کے مدینہ واپس آ گئے. ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی وہاں رسول اللہ نکلے لیکن وہاں پہ ان کی لڑائی نہیں ہوئی بلکہ انہوں نے وہاں پہ ٹریٹی کر لی. آگے بڑھتے.
अब ये इस्लाम तो यहाँ तो लूट मार का तो भाई जान अभी तक शादी तो नहीं, अभी तक तो जंगी अरे का मैं माहौल लग रहा है अभी ये। साबित करता हूँ मेरे भाई, क्यों क्यों कीजिए टेंशन ले रहे। चलो मैं एक काम करता हूँ, लूट मार पे जाता हूँ सीधा, मैं आपको ये तमहीद नहीं मानता हूँ। 1 मिनट रुकिए। चलिए दिखाइए। 1 मिनट दीजिएगा मुझे। चलिए मैं आपको सीधा लूट मार पे ही लेके चले जाता हूँ। देखिए पेज नंबर 121, इसमें क्या लिखा है। साद बिन उबादा की कायम मकामी तमाम अरबाब शेर का इस अम्र पर इत्तेफाक है कि इस साल रबीउल अव्वल में खुद रसूलुल्लाह गजवा अबुआ पर तशरीफ ले गए। इस गजवा वदान भी, इसे गजवा वदान भी कहा जाता है। इन दोनों मकामात के दरमियान 6 मील का फासला था। ठीक है। तिजारती काफिलों की रोकथाम, वाकिदी के कौल के मुताबिक इसके बाद फिर रसूलुल्लाह 200 सहाबा के साथ जिहाद के लिए रवाना हुए ताकि कुरैश के तिजारती काफिलों को रोके। आप रबीउल अव्वल में बवात पहुंच गए। इन काफिलों में उमैया बिन खलफ और कुरैश के 100 आदमी और थे और 2500 ऊंट थे। कितने? 2500 ऊंट थे, तिजारती काफिला। आप वापस आ गए, कोई लड़ाई नहीं हुई। इस गजवा में साद बिन अबी वकास आपके अलमबरदार थे। इसी मौके पर आपने मदीना में साद बिन मुआज को अपना नाइब मुकर्रर किया था। इसके बाद इसी माह में आप कुर्ज बिन जाबिर अल फहरी के ताकुब में मुहाजिरीन के साथ तशरीफ ले गए। ये मदीना के रेवड़ों को जो जमाए चारा करते थे लूट ले गया था। रसूलुल्लाह ने इसका ताकुब किया। आप बदर पहुंचे मगर इसे ना पा सके। इस गजवा में अली बिन अबी तालिब आपके अलमबरदार थे और आपने जैद बिन हारिसा को मदीना में अपना नाइब मुकर्रर फरमाया। नीज इसी साल जब कुरैश के तिजारती काफिले शाम जाने लगे, आप इनको रोकने के लिए मुहाजिरीन के साथ बरामद हुए। इस मुहिम को गजवाजात अल अशीरा उशैरा कहते हैं। अच्छा, यहाँ पे भी देखिए कि रसूलुल्लाह का जो अटैक था वो तिजारती। ऊपर में देखिए समीर भाई, मतलब साहिल भाई थोड़ा सा ऊपर देखिए। ये मदीना देखिए, ये मदीना में देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ये मदीना के रेवड़ों को जो जुमाए चुरा करते थे लूट ले गया था। यानी यहाँ इनको नहीं कहा गया, किसी ने लूट लिया था तब ये मैं बताता हूँ। मेरे भाई जो ऊपर का कॉन्टेक्स्ट हमने पढ़ा उसमें रसूलुल्लाह जो तिजारती काफिला उनका जा रहा था वहां पे अटैक करने के लिए भेजा और उसमें उनको सफलता नहीं मिली। उसी दौरान एक शख्स जिसका नाम ये है, मैं आपको बता देता हूं उसका नाम, जो अभी आपने कहा ना। 1 मिनट रुकिए। कुर्ज जो है, 1 मिनट रुकिए, हाँ ये वाला कुर्ज बिन जाबिर अल फहरी जो है, ये इसने एक बार जो है वहां के जो जानवर इनवर जो थे उनके रेवड़ में इसने लूटमार की थी। ये तो एक शख्स का खुद का अमल था। उससे पहले रसूलुल्लाह बाकायदा अपने सहाबा को तिजारती काफिलों को लूटने के लिए भेज रहे थे। ठीक है, अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं कि आपके रसूलुल्लाह ने क्या किया। ये देखिए, हजरत अब्दुल्ला बिन जहश की मुहिम। जमादिल आखिरी में रसूलुल्लाह के जबन जाबिर कहरी के ताकुब से मदीना वापस आए और जब आपने अब्दुल्ला बिन जहश को मुहाजिरीन के 8 खानदान के साथ, जिनमें कोई अंसारी ना था, हिजाज रवाना फरमाया। वाकिदी कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने अब्दुल्ला बिन जहश को मुहाजिरीन के 12 अशखास के हमरा इस मुहिम पर भेजा था।
बहरहाल साबिक बयान के मुताबिक आपने रवानगी के वक्त एक खत लिख कर इनको दिया और हिदायत कर दी कि जब तक 2 दिन का सफर ना तय हो जाए तुम इसने, अच्छा ये अभी जो मैं किस्सा बता रहा हूँ गाइस, इसको बड़े गौर से सुनना और यहीं से असल चीज जो पहले तिजारती काफिलों पर हमला किया गया, हमले की कोशिश की गई, रसूलुल्लाह ने भेजा लूटमार करने के लिए, लेकिन वो कामयाब नहीं हुई, लेकिन अब कामयाब होगी। क्या मामला था आप खुद अभी सुनना बड़े गौर से। 3 अभी मिनट तक तो 4 भाईजान मिनट मामला में लगेगा। दिख रहा है कि उन्होंने रोकने के लिए भेजा था, जैसे ये तो नहीं हमेशा नहीं होता है। रुको, अगर भाई जी सुनो जी जी सुनो सुनो, जी आप जी सुनते जी रहो। आगे 3 बोलिए, से आगे 4 बोलिए। मिनट लगेगा, पूरी स्टोरी आपको समझ में आएगी। हाँ जरूर जरूर, आप हाँ, शौक से बताइए। कोई अंसारी ना था, हिजाज रवाना जी फरमाया। वाकिदी कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने अब्दुल्ला बिन जहश को मुहाजिरीन के 12 अशखास के हमरा इस मुहिम पर भेजा था। बहरहाल साबिक बयान के मुताबिक आपने रवानगी के वक्त एक खत लिखकर इनको दिया और हिदायत कर दी कि जब तक 2 दिन का सफर ना तय हो जाए तुम इसे ना पढ़ना। फिर पढ़कर जो हुक्म दिया गया हुआ है इसकी बजा आवारी करना और अपने साथियों में से किसी को इसके लिए मजबूर ना करना। चुनांचा 2 दिन सफर करने के बाद अब्दुल्ला बिन जहश ने रसूलुल्लाह का खत पढ़ा। इसमें मरकूम था कि इस खत के देखने के बाद तुम सीधे मक्का और ताइफ के दरमियान नखला जाकर ठहरो, वहां से कुरैश की निगरानी रखो और इनकी खबर हमें पहुंचाओ। अब्दुल्ला ने खत देकर कहा मैं बशरो चश्म इस इरशाद की बजा आवारी करूंगा और फिर अपने साथियों से कहा कि रसूलुल्लाह ने मुझे ऐसा हुक्म दिया है मगर इस बारे में तुम पर जबर करने में मना फरमाया है, लिहाजा जिसे दिल से शहादत का शौक हो वो मेरे साथ चले और जो ना चाहता हो वापस हो जाए। मैं बहरहाल इस हुक्म की बजा आवारी करूंगा, मगर किसी ने इनका साथ ना छोड़ा, वो अपनी सिम चले। दूसरे तमाम इनके साथी भी साथ हुए, इन्होंने हिजाज की राह ली। ठीक है, मैं लोगों को समझा देता हूं कि मामला क्या हुआ। मामला ये हुआ कि रसूलुल्लाह ने अपने एक सहाबी को भेजा और एक खत देके कहा कि 2 दिन बाद आप जब इस मकाम पर पहुंचोगे तो आपने इस खत को पढ़ना है और इसमें जो लिखा हुआ है उसको आपने अमल में लाना है, लेकिन जो आपके साथी है उनको जबरदस्ती नहीं करना। ठीक है, जब वो सहाबी वहां पे पहुंचे, इनका नाम क्या था, हजरत अब्दुल्ला बिन जहश। ठीक है, जब वो सहाबी वहां पे पहुंचे तो उन्होंने वो खत खोला और उसमें लिखा हुआ था कि भाई ये जो कुरैश लोगों की आपने उस मकाम पर पहुंचना है मक्का और ताइफ के बीच में नखला के वहां पे, और काफिरों की खबर आपने पता लगानी है और अपने साथियों को मजबूर कुरैश नहीं का करना। ताक़ुब करना है। हाँ, अपने साथियों को मजबूर नहीं करना। उन्होंने पढ़ा उस खत को जहाश ने और उन्होंने कहा कि मैं इसको अमल पे लेके आऊंगा, मैं ये जो रसूलुल्लाह ने कहा इस काम को पूरा करूंगा और आप लोगों पे कोई जबरदस्ती नहीं है। अगर जिसको शहादत का शौक है वो मेरे साथ आ सकता है, ये काम कर सकता है, वरना आप पे कोई जबरदस्ती नहीं। जितने साथी थे, लूटमार करने वाले लोग थे, उन्होंने कहा कि नहीं हम भी अभी तक आपके लूटमार साथ साबित नहीं हुआ चलेंगे। भाईजान। हाँ हाँ, अब मेरे प्यारे भाई टेंशन नहीं लेने का। ठीक है, हजरत अब्दुल्ला बिन वही ना मेरे जहश, भाई, नो टेंशन, बताइए आगे हाँ, बताइए। हजरत अब्दुल्ला बिन जहश रदी अल्लाह अन्हु का हमला। अब हमला आया जब ये बालाएं फरा एक कान पर आए। साद बिन अबी वकास और उतबा बिन गजवान का एक ऊंट जिसके पीछे ये आ रहे थे राह से भटक गया। अब 2 सहाबी जो थे, कौन कौन, साद बिन अबी वकास, नाम याद रखना दोस्तों, साद बिन अबी वकास और उतबा बिन गजवान, ये जो एक साथ आ रहे थे, इनका ऊंट रास्ते से भटक गया। ये इसकी तलाश में अब्दुल्ला बिन जहश से छूट गए। वो अपने और साथियों के साथ चलते चलते नखला पहुंचे। ठीक है, अब ये 2 लोग जो है ये छूट गए ऊंट की तलाश में, वो भटक गया था, और जो बाकी लोग थे, जहाज जो है अब्दुल्ला बिन जहश, ये अपनी साथियों के साथ नखला पहुंचे। कुरैश का, अब सुन मेरे भाई गौर से, मेरे प्यारे भाई, कुरैश का एक तिजारती काफिला जिसमें मनका, चमड़े और दूसरा तिजारती सामान था, इनके पास से गुजरा। एक जो चोर लुटेरा होता है
जब उसके सामने से तिजारती माल सामान जिसको लूटना है वो दिख जाए तो उसकी नीयत क्या होगी, आप लोग सोचिए। ठीक है, अब इनके सामने से गुजरा, इस काफिले में उमर बिन अल हजरी, उस्मान बिन अब्दुल्ला बिन मुगैरा अल खुजरी, इसका भाई नौफल बिन अब्दुल्ला बिन अल मुगैरा और हकम बिन कैसान हिशाम बिन अल मुगैरा का मौला थे। ये काफिला मुसलमानों के करीब ही उतरा था। इनको देखकर वो डरे। अब सोचो कि जब वो काफिला वहां से गुजरा और उन्होंने इन लुटेरों को दुश्मन देखा, का काफिला जब गुजरा तो उन्हें देख के इनको दुश्मन डर लगा। वो मेरे आगे भाई बताइए भाई। कोई दुश्मन इश्मन नहीं, वो तिजारती काफिला था देखिए दुश्मनों का कुरैश नाम का। उस समय कुरैश से क्या चल रहा था वो तो आपको बखूबी पता होगा। नहीं, कोई दुश्मनी नहीं थी कुरैश से, कोई दुश्मनी नहीं थी मेरे भाई। कुरैश जो रसूलुल्लाह जो है उनके माबूदों को गालियां दे रहे थे, वो रसूलुल्लाह को मना कर रहे थे, वो मान नहीं रहे थे। तो कुरैश ने कहा कि भाई हमको सुकून से जीने दो। वो फिर भी नहीं मान रहे थे तो वो लोग उन पे एक्शन लेने लगे। अब डर वर के आपके रसूलुल्लाह और सहाबा वहां से हिजरत कर गए, फिर आप उन पे डाल रहे हो कि उन्होंने निकाला। तो कुरैशियों ने आपके रसूलुल्लाह को नहीं निकाला, आपके रसूलुल्लाह और जो सहाबा थे वो खुद वहां से भाग गए। ठीक है, तो और वो जाने के बाद उनकी कोई दुश्मनी थी ही नहीं रसूलुल्लाह से। वो चले गए, उनके खुदाओं को, उनके माबूदों को जो गालियां दे रहे था जो शख्स, वो वहां से चला गया, वो सुकून में अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। उन्होंने तो कभी कहा ही नहीं हमको दुश्मनी है, ना उन्होंने कभी इनके ऊपर अटैक किया। अटैक आपके रसूलुल्लाह कर रहे हैं। आगे सुनो अभी आपके रसूलुल्लाह और सहाबियों की हरकत। अच्छा, जब इन्होंने देखा कि भाई मुसलमान जो है वो मौजूद है और हमारा ये बिजनेस का जो काफिला कारवा जा रहा है, इसमें चमड़े है, सामान है, ऊंट है इतने सारे, तो वो डर गए। ठीक है, आगे क्या हुआ, इनको देखकर वो डरे, मगर उकाशा बिन महज जिनका सर मुंडा हुआ था पहाड़ से इनके सामने बरामद हुआ। इसे देखकर काफिला वाले मुतमईन हो गए और कहने लगे कि ये उम्रा करने वाले हैं, इनसे कुछ खतरा नहीं। अब वो जो सहाबी जो टकले थे या टकला कराए हुए थे वो इनको नजर आए, ये जो काफिले वाले हैं इनको नजर आए, तो उनका टकला देखकर इनको लगा कि भाई ये तो उमरा करने जा रहे हैं बेचारे, ये हमारे दुश्मन नहीं है, ये हमारे पे हमला नहीं करेंगे। वो मुतमईन हुए। दूसरी तरफ अब देखो लुटेरों का क्या हाल है। दूसरी तरफ मुसलमानों ने इस काफिले के बारे में मशावरत की कि क्या किया जाए। ये रजब का आखिरी दिन था। सबने कहा अगर हमने इनको आज रात छोड़ दिया तो कल ये हरम में दाखिल हो जाएंगे और फिर तुम इनका कुछ ना बिगाड़ सकोगे। दूसरी तरफ ये मुश्किल है कि अगर हमने इनको कत्ल कर दिया तो हमने माहे हराम की हुर्मत तोड़ दी। अब बेचारों के पास सामने इतना सारा माल, लेकिन दो मसले आ गए उनके पास। एक मसला ये कि वो हराम वाले महीने थे, वो जो महीना चल रहा था वो हराम वाला सेक्रेट मंथ था, उसमें लड़ाइयां नहीं की जाती थी। लेकिन इन्होंने सोचा कि अगर हमने इनको यहां पर नहीं लूटा, इनको नहीं मारा, लूटा तो ये नहीं रोका। हाल, अरे भाई अभी लूट, ओ मेरे भाई लूट अभी बताऊंगा मेरे प्यारे भाई, थोड़ा सब्र करो, ऐसी नहीं बोल रहा हूं मैं। बताइए मेरे प्यारे भाई, बताइए आप, मैं सुन रहा हूँ। अच्छा, इन्होंने सोचा, आपस में मशवरा किया कि अगर हमने इनको नहीं लूटा, इन पे हमला नहीं किया, तो ये मक्का पहुंच जाएंगे, हरम में पहुंच जाएंगे, तो ये हमारे हाथ से निकल जाएंगे। लेकिन अगर हमने इनको लूटा, इनको मारा, तो हमने जो सेक्रेट मंथ है उसको हमने पामाल कर दिया, उसकी खिलाफ वर्जी कर दी, उसमें खून रेजी करके। ये उनके सामने एक कंडीशन आ गई। ठीक है, लेकिन जो लुटेरा होता है उसके लिए सेक्रेट मंथ्स ये सब क्या माने रखता है, तो क्या किया उन्होंने, देखते हैं। हाँ, बट अभी तक तो भाईजान ये पूरा स्टोरी हाँ, आप जो सुना रहे हैं, अभी तक तो वैसा ही लग रहा है कि ये जंगी काफिले जैसे होता है कि इसी तरतीब में थे, तिजारती काफिला हथियार के साथ आ रहा है। ओ भाई, इजाफा नहीं, हो हथियार, जाएगा, दुश्मन मेरे स्ट्रांग भाई हो जाएगा, इसको रोकना मेरे है। प्यारे भाई,
میرے پیارے بھائی, جی کوئی بھائی وہ آگے لوگ, بتائیے نا, بتائیے آپ لوگ ہاں, بتائیے. میں بتاتا ہوں, تو آپ بیچ میں جی جی غلط بتائیے. بات اس میں ایڈ نہیں کرے. کوئی وہ حملہ, کوئی غلط نہیں بھائی جان, میں تو وہی کوئی بتا رہا ہتھیار ہوں, وتھیار ایسے بھی لے کے کون سی نہیں آئے کچھ تھے بھی وہ کر لوگ. سکتے ہیں. سن لو تجارتی نا, کا سن لو. اسی تردید میں تھے اور ان پر پیش قدمی کرتے ہوئے خائف تھے, مگر یہ لوگ دلیر ہو گئے اور سب نے دلیر. تہیہ کر لیا کہ جس پر قابو چلے اسے قتل کر ڈالو اور ان کا مال و متاع کو لوٹ لو. جب سے میں لٹیرا کیوں کہہ رہا ہوں, میں اپنی مرضی سے نہیں کہہ رہا ہوں میرے بھائیوں. 2200 لوگ جو دیکھ رہے ہیں, آپ سبھی لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے اور آپ لوگوں کو سمجھنا پڑے گا کہ یہ لوٹ مار شروع کی کس نے. اور یہ جو ابھی میں نے سٹوری بتایا, یہ مجھ سے بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوٹ مار کیوں کہہ رہے ہیں, کیونکہ آپ کے ہاں تاریخ والوں نے ہی لکھا ہے. دیکھو کیا, پھر سے یہ سٹیٹمنٹ پڑھتا ہوں. اسی تردید میں تھے میں اور آپ نے ان پڑھ پر, لیا. میں پھر سے پڑھ رہا ہوں لوگوں کے لیے, اسی ہاں پھر سے تردید میں پڑھیے. تھے اور ان پر پیش قدمی کرتے ہوئے خائف تھے, مگر یہ لوگ دلیر ہو گئے اور سب نے تہیہ کر لیا, سب نے فیصلہ کر لیا کہ جس پر قابو چلے اسے قتل کر ڈالو اور ان کا مال و متاع کو لوٹ لو. آگے بڑھتے ہیں. اب اس میں رسول اللہ اور اللہ کا رول اس میں بہت زبردست ہے. وہ ابھی آنے والا ہے, وہ آگے آنے والا ہے, بتائیے آپ لوگ بتائیے. سنتے رہیے. اچھا, عمرو بن الحضری کا قتل. واقدی بن عبداللہ یتیمی نے عمرو بن حضرمی کو اپنے تیر کا نشانہ بنایا. ٹھیک ہے, اب یہ جو وہ کارواں میں ایک جو شخص ہے واقدی بن عبداللہ, ان کو اپنی تیر کا نشانہ بنایا اور قتل کر دیا. اب وہ بیچارے کارواں لے کے, اپنا بزنس کارواں لے کے جا رہے تھے, انہوں نے لوٹ مار کا ارادہ کیا, ایک کو قتل کر دیا. نیز انہوں نے عثمان بن عبداللہ اور حکم بن کیسان کو گرفتار کر لیا, ایک کو مار دیا, دو کو گرفتار کر لیا. البتہ نوفل بن عبداللہ بھاگ گیا. اس میں سے جو قریش کا جو قافلہ میں سے ایک کا نام نوفل بن عبداللہ ہے, وہ وہاں سے بھاگ گیا اور ان کے ہاتھ نہ آ سکا. عبداللہ بن جہش اور ان کے ساتھی اس قافلہ اور دونوں قیدیوں کو لے کر مدینہ میں رسول اللہ کے پاس آ گئے. لوٹ مار کی, دو قیدی پکڑے, مدینہ آئے رسول اللہ کے پاس. اس سلسلے میں عبداللہ بن جہش کی اولاد میں سے کسی نے یہ بات بھی بیان کی ہے کہ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا تھا کہ اس مال غنیمت میں سے خمس رسول اللہ کا ہے. اس وقت تک اللہ نے غنیمت میں خمس فرض نہیں کیا تھا. 1/5 جو ہے وہ رسول اللہ کے لیے انہوں نے نکال دیا, حالانکہ ابھی تک اللہ نے فکس نہیں کیا تھا. لوٹ مار میں سے جو 1/5 مال ہے وہ رسول اللہ کو جائے گا, یہ اللہ نے فکس نہیں کیا تھا, لیکن لوٹیروں نے پہلے سے ہی وہ نکال کے رکھ دیا. لیکن یہاں پہ دیکھیے, اب رسول اللہ کا ایک اچھا کیریکٹر آپ کے سامنے آئے گا. کیا آئے گا وہ دیکھتے ہیں. چنانچہ انہوں نے خمس کو رسول اللہ کے لیے علیحدہ کر لیا اور باقی غنیمت تقسیم کر دی. جب یہ رسول اللہ کے پاس پہنچے, آپ نے فرمایا کہ میں نے تو تم کو مائے حرام میں قتال کا حکم نہیں دیا تھا. اوئے ہوئے میرے پیارے رسول اللہ, میرے پیارے رول ماڈل کہہ رہے ہیں کہ تم نے یہ غلط کیا, میں نے تو تم کو حکم ہی نہیں دیا تھا قتال کہ کرنے ماہ کا. حرام میں قتلال کرنا. ہاں, کتنے میرے پیارے رسول ہے, قربان جاؤں میرے رسول اللہ پہ, ان کے بے شک اگر اس آپ واقعی قدم میں پہ. قربان جاتے تو ماشاء اللہ آخرت بھی آپ کی ہوتی. اللہ اللہ. آگے سنتے ہیں. چلیے. آپ نے قافلہ اور قیدیوں کو وہیں روک دیا اور اس میں سے کسی حصے کو قبول نہیں فرمایا. میرے پیارے رسول اللہ ماشاء اللہ, آپ کے اس ارشاد سے ان لوگوں کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے. وہ ہمارا حجت المرتدین ایڈم سیکر کہتا ہے نا, میرے جان کے طوطے, تو یہاں پہ اس کے تو ہمیشہ توتے میرے ہوئے رہتے ہیں. آگے فرمائیے.
ہاں تو یہ جو ہے رسول اللہ کی بات سن کے ان کی جان کے ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے اور وہ سمجھے کہ مارے گئے. دوسرے مسلمانوں نے بھی ان کو اس حرکت پر ملامت کی اور کہا کہ تم وہ کر گزرے جس کا تم کو حکم نہ تھا, مائے حرام میں لڑے حالانکہ تم کو اس کی اجازت نہیں دی گئی تھی. دوسری طرف قریش کہنے لگے کہ محمد اور ان کے ساتھیوں نے مائے حرام کی حرمت توڑ دی, اس میں خون ریزی کی, مال لوٹا اور قیدی پکڑ لیے. مکہ کے مسلمانوں نے اس الزام کی کہا کہ یہ جو کچھ ہوا وہ شعبان میں ہوا ہے. اب یہ بہانے بازی انہوں نے شروع کر دی کیونکہ وہاں پہ قریش نے کہا کہ یار یہ کیسے لوگ ہیں لوٹ مار لوگ جو سیکریٹ منتھ کا بھی انہوں نے خیال نہیں رکھا. اچھا, نیز یہودیوں نے اس واقعے کو رسول اللہ کے لیے شگن بدقرار دینے کے لیے کہا کہ عمرو بن الحضری کو واقد بن عبداللہ نے قتل کیا. عمرو نے لڑائی معمور کی. حضرمی اس میں حاضر تھا اور واقدی نے اسے مستعال کر دیا, مگر اللہ نے ان کے دعوے کو خود ان پر پلٹ دیا اور وہی تباہ ہو گئی. اچھا, اب یہاں پہ رول آ رہا ہے میرے پیارے اللہ کا, خدا کا رول آ رہا ہے, اللہ کا رول آ رہا ہے. اب یہاں پہ آپ دیکھیے, اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, یہاں پہ معاملہ یہ ہوا کہ پہلے تو خود رسول اللہ کو یہ عمل غلط لگا اور جو وہاں کے جو مسلمان تھے جو گئے نہیں تھے, انصاری لوگ جو تھے, ان کو یہ کام جو ہے غلط لگا. رسول اللہ کو بھی غلط لگا, انصاریوں کو بھی غلط لگا. اس کے بعد قریش کے لوگ تو پہلے سے کہہ ہی رہے تھے کہ یہ لٹیرے لوگ ہیں, انہوں نے سیکریٹ منتھ کا بھی خیال نہیں رکھا. لیکن اب دیکھیے اللہ پکچر میں آ رہے ہیں. اللہ کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. حسیرہ ان جنگ کی رہائی. اچھا, جب اس واقعے کے متعلق زیادہ میگویاں ہونے لگی, اللہ عز و جل نے یہ آیت رسول اللہ پر نازل فرمائی, یسألونک عن الشہر الحرام, چیپٹر 2 سورہ بقرہ, اس کی آیت نمبر 217 اللہ نے آسمان سے نازل فرمائی. لوگ تم سے مائے حرام میں قتال کی بابت دریافت کرتے ہیں. جب اللہ نے اس معاملے کے متعلق یہ وحی نازل فرما دی اور اس طرح وہ خوف جو مسلمانوں کو اس سے لاحق ہو گیا تھا جاتا رہا, رسول اللہ نے قافلہ اور دونوں قیدیوں کو اپنے قبضے میں لے لیا. ابھی تک آپ دیکھیے کہ انہوں نے جو لوٹ مار کی اور ایک کو مار دیا, دو کو قیدی بنا کے لایا سیکریٹ منتھ میں, یہ کام رسول اللہ کو پہلے غلط لگا, مسلمانوں کو غلط لگا. اب اللہ یہاں پہ آیت نازل کر کے کہتے ہیں کہ اس میں کوئی غلط نہیں ہے, مست کام کیا تم لوگوں نے. جیسے ہی آسمان سے یہ آیت نازل ہوئی, مسلمانوں میں جو وہ خوف تھا, وہ گلٹی فیلنگ تھی کہ ہم نے غلط کام کیا, وہ گلٹی فیلنگ چلی گئی ان کی. اور رسول اللہ جو پہلے لوٹ مار کا مال انہوں نے نہیں لیا تھا, انہوں نے وہ قبول کر لیا ابھی. اور یہ بھائی ہمارے جب اللہ آئے ہیں, ان کا انٹرنیٹ خراب ہو گیا ہے, یہ نکل گئے ہیں, لیکن میں اپنی بات پوری کر لیتا ہوں. اچھا, اب رسول اللہ جو پہلے وہ لوٹ مار کا مال نہیں لیے تھے, اب انہوں نے وہ ایکسپٹ کر لیا. ٹھیک ہے, آگے دیکھتے کیا ہوا. قریش نے اچھا ہاں, دونوں قیدیوں کو اپنے قبضے میں لے لیا. قریش نے ایک وفد کے ذریعے آپ سے عثمان بن عبداللہ اور حکم بن کیسان کو فدیہ دے کر یعنی فروتی دے کر رہائی کی درخواست کی. اب ایک تو ان کا مال لوٹا, ان کے 2 آدمیوں کو انہوں نے قیدی بنا لیا. بیچارے وہاں قریشی ان کو فروتی کا رقم دینے کے لیے تیار ہے کہ بھائی تم نے ہمارا مال بھی لوٹ لیا, ہمارے ایک آدمی کو بھی مار دیا, اب یہ جو 2 بندوں کو تم نے قیدی بنایا ہے, کم سے کم ان کو اپنا فروتی کے پیسے لے کر ان کو چھوڑ دو, ہمارے لوگوں کو, 2 لوگوں کو. اچھا, اب
चोरी तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी देखिए। आपने इनसे फरमाया कि जब तक हमारे आदमी साद बिन अबी वक्कास और उतबा बिन गजवान बखैरियत यहां ना आ जाए, हम फिदिया कबूल नहीं करते, क्योंकि हमें अंदेशा है कि कहीं तुमने इनको कत्ल ना कर दिया हो। अच्छा, ये दो लोग कौन है, इसको समझिएगा गौर से मेरे दोस्तों। ये जी, दो जिनको नबी ने लोग सलाम का ऑर्डर किया था। नहीं, ये दो लोग वो है जो भटक गए थे, जिनका जब ये पूरे एक साथ निकले थे लूटमार करने के लिए, तो जो दो लोग थे, कौन कौन, मैं साद नाम बिन फिर से बोल अबी देता हूं। वकास और दूसरा साद बिन अबी वकास और उतबा बिन गजवान, ये जी दो उतबा बिन लोग जो है वो भटक गए थे, इनका ऊंट जो है राह भटक गया था, और ये दो लोग अपने जो लुटेरे की जो कंपनी थी उसमें से अलग हो गए थे। तो यहाँ रसूलुल्लाह उसका भी इल्जाम इन पे डाल रहे, कुरैश पे। जब उन्होंने कहा कि भाई हम फिरौती की रकम दे के आपको देते हैं, हमारे दो लोगों को छोड़ दो, तो रसूलुल्लाह कहते हैं कि जब तक ये दो हमारे आदमी साद बिन अबी वकास और उतबा बिन कैसान, ये दोनों जब तक सही सलामत हमारे पास नहीं आ जाते, हम फिदिया लेके, फिरौती का रकम लेके आपके दो आदमियों को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि हमें ये अंदेशा है कि आपके लोगों ने हमारे उन दो लोगों को मार दिया है, हालांकि वो भटक गए थे। अच्छा, क्या होता है फिर अगर ऐसा हुआ तो फिर इनको, अच्छा अगर इन लोगों ने अगर कत्ल कर दिया, क्योंकि हमें अंदेशा है कि तुमने इनको कत्ल कर दिया है, अगर ऐसा हुआ तो फिर इनके एवज में हम तुम्हारे आदमियों को कत्ल करेंगे। मगर फिर वो दोनों आ गए और रसूलुल्लाह ने फिदिया लेकर, यानी फिरौती की रकम लेकर, इन दोनों कैदियों को रिहा कर दिया। इनमें से हकम बिन कैसान इस्लाम ले आए और बड़े अच्छे मुसलमान बने, रसूलुल्लाह ही के पास रह गए और हर माना के वाक़े में शहीद हुए। एक दूसरे वाक़े में एक उनका बंदा जो है वो शहीद हो गया। अब आप देखिए, आप लोगों को समझ में आया जो मैं बताया? मैंने आप भाई सब लोगों समझ को, में आया। हाँ मेरे ख्याल से लोगों को भी समझ में आया होगा कि एक तो सेक्रेट मंथ में समराइज कर देता हूं, और इसी पे हमारे मोमिनों से ये सवाल रहेगा कि ऐसे खुदा, ऐसे रसूल जो कि लूटमार कर रहे हैं, क्या आप इनको रसूल और नबी मानोगे? समराइज कर देता हूं कि जब मदीना रसूलुल्लाह आए, इन्होंने पहले कुछ लोगों को अलम देकर, जो तिजारती काफिला जाता था कुरैश का, उन पे हमला करने के लिए भेजा। एक दो बार ऐसा हुआ कि जिस वक्त में वो पहुंचे उसके एक दिन पहले ही वो तिजारती काफिला जो है वो निकल गया था, तो उनकी किस्मत अच्छी थी, वो बच गए। अब इस बार क्या हुआ, इस बार इन्होंने जिसको देकर भेजा, वहां पे इनको ये काफिली जो तिजारती काफिला है वो मिल गया। वहां पे इनके सामने ये मुश्किल आई कि भाई सेक्रेट मंथ चल रहा है, इनको मारे या नहीं मारे, अगर नहीं मारेंगे तो ये छूट जाएंगे हमसे, हरम में पहुंच जाएंगे। लेकिन उन्होंने फिर भी क्या किया, मारा उनको, एक को मारा, दो को कैदी बनाया, और दो को कैदी बनाया, एक भाग गया और वो लेके गए लूट का माल। रसूलुल्लाह के पास जब पहुंचे और उन्होंने 1/5 जो है वो रसूलुल्लाह के लिए निकाला लूट का माल, और बाकी उन्होंने बांट लिया। रसूलुल्लाह को जब ये पता चला, जब आए रसूलुल्लाह, तो रसूलुल्लाह ने कहा ये तो तुमने गलत किया, मैंने तो तुमको सेक्रेट मंथ में, मुकद्दस महीनों में मैंने तुमको तो किताल करने का हुक्म नहीं दिया था, मैं ये माल नहीं लूंगा। उन्होंने कैदियों को और वो माल को रोक दिया। उसके बाद मुसलमानों ने भी इन जो मुहाजिरीन थे जिन्होंने ये किया था, उनको मलामत करने लगे कि तुमने ये गलत काम किया, तुमको रसूलुल्लाह ने हुक्म नहीं दिया था अभी तक। अब उसके बाद जो यहूदी थे वो भी टोकने लगे। उसके बाद जो कुरैश थे जिनको लूटा गया, उन्होंने कहा कि ये मोहम्मद और इसकी कौम कैसी है, ये सेक्रेट मंथ में भी हमारे लोगों को मार रहे हैं, कैदी बना रहे हैं, लूट मार कर रहे हैं।
اس سے بچنے کے لیے مسلمانوں نے کہا کہ وہ سیکرٹ منتھ تھا ہی نہیں، وہ شعبان میں انہوں نے مارا. اللہ کو یہ برداشت نہیں ہوا. اللہ نے آسمان سے جبرائیل کے ذریعے سے آیت نازل فرما دی، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 217. اللہ نے کہا کہ کوئی غلط نہیں ہے. لڑائی سے زیادہ، یعنی یہ لوٹ مار کرنا تو غلط ہے، لیکن اس سے زیادہ غلط یہ ہے کہ تم کسی کو اپنے دین پہ رہنے نہ دو، تم بے دخل کر دو. حالانکہ مکہ والوں نے، قریشیوں نے رسول اللہ کو بے دخل نہیں کیا تھا، نہ مسلمانوں کو بے دخل کیا تھا. دونوں بار جو ہجرت ہوئی تھی وہ خود رسول اللہ اور اس کے صحابی خود سے وہاں سے بھاگ گئے تھے. تو یہ الزام بھی اللہ کا غلط، مسلمانوں کا غلط. خیر، یہاں پہ اللہ نے کہا کہ تم نے کوئی غلط کام نہیں کیا. جیسے ہی یہ آیت آسمان سے نازل ہوتی ہے، میرے رسول اللہ، میرے پیارے رسول، میرے پیارے آقا، جو اب تک انہوں نے لوٹ مار کا مال ایکسپٹ نہیں کیا تھا، آیت نازل ہوتے ہی انہوں نے لوٹ مار کا مال ایکسپٹ کر لیا. 1/5 2 قیدیوں کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا. اتنا کرنے کے بعد قریشی بیچارے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے 2 شخص کو جو آپ نے گرفتار کر کے رکھا ہے، قیدی بنایا ہے، فروتی لے لیجئے، ہم سے پیسے لے لیجئے، ہم سے مال لے لیجئے، لیکن ان کو چھوڑ دیجئے، ان کی جان کو بخش دیجئے. رسول اللہ کہتے ہیں کہ ہمارے 2 آدمی جو چھوٹ گئے تھے، ہمیں اندیشہ ہے کہ تم نے انہیں مار دیا ہے، جب تک وہ صحیح سلامت نہیں آئیں گے ہم فدیہ لے کر آپ کے ان 2 لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے. تو ان کو تو قریشیوں نے پکڑا بھی نہیں تھا، ان کو کچھ نقصان نہیں کیا تھا، وہ تو خود بھٹک گئے تھے. وہ جیسے تیسے کر کے جب آئے اور دیکھا رسول اللہ نے کہ صحیح سلامت ہے، تب فروتی قبول کر کے رسول اللہ نے ان دونوں کو چھوڑا. یہ تھا سمری. اب مجھے بتائیے کہ بھائی لوٹ مار کرنے والے شخصیت کو آپ رسول نبی کیسے مان سکتے ہیں؟ اور اسی کے ساتھ میں ویلکم کرنا چاہتا ہوں پیارے بچوں، جو کچھ کرنا تھا کر لو، ابو آ رہے ہیں. حجت المرتدین، امام مرتدین، علامہ مفتی حضرت ایڈم صاحب اہل چوائس فرقے سے. آپ کا بہت بہت سواگت ہے ایڈم بھائی. دھنیہ واد سر، دھنیہ واد، تھینک یو سو ویری مچ. تمام درشکوں کا بہت بہت دھنیہ واد ایز ویل. وہ بڑے زور خروش سے ہمیں آوازیں دے رہے تھے کہ ہم لائف میں آ جائیے. لیکن ساحل صاحب، ایک بات تو ہے کہ آج کی جو لائف سٹریم ہے، اس میں میرا نہیں خیال کہ انڈیا سے کوئی مسلمان آ کے اس بات کو ڈیفینڈ کر سکے. کیوں؟ اس کی ایک ریزن ہے کہ پاکستان میں رہتے ہوئے، جہاں پہ ہمیں بہت سارا کچھ اوپنلی بتا دیا جاتا تھا، میں نے یہ بات نہیں سنی تھی، یہ نہیں ہمیں بتایا گیا تھا. ہمیں بھی نہیں پتا تھا. اور جس وقت میں نے اسلام کو، مجھے کسی نے سب سے پہلے بتایا کہ یار تمہاری تو بدر بھی ڈیفینسو نہیں تھی، میں کہا کیا بکواس کر رہے پاگل کے بچے. وہ جب ہم مکہ سے مسلمان نکلے تو انہوں نے اٹیک کیا کہ نہیں، ہم انہیں مدینہ میں بھی نہیں رہنے دیں گے. وہ کہا نہیں، ہیلو، جا کے پڑھو تو پتہ لگے. تمہارے محمد نے 4 اٹیکس کیے تھے، 4 اٹیکس کیے تھے قافلوں کے اوپر مکہ کے. تو جو 3 اٹیکس تھے وہ پورے نہیں ہو سکے تھے، انہوں نے اپنے رستے بدل لیے تھے اور وہ قافلے لوٹے نہیں جا سکے. چوتھا والا پکڑ لیا انہوں نے رات کے اندھیرے میں. ابھی آپ نے پڑھا ہے، پروبیبلی آپ کو پتہ لگا ہوگا کہ شام کے وقت تیر مارے انہوں نے، شروع کیا تیر اندازی کی. تو وہ جو ہے جب یہ، تو اس کے بعد انہوں نے آ کے اٹیک کیا کہ تم تو لٹیرے ہو گئے ہو. میں نے کہا بکواس کر رہے ہو تم سالے کتے کے بچے، ایویں الزام دھر رہے ہو. اچھا، اب اس بندے کو، جو بندہ مجھ سے بات کر رہا تھا، وہ بھی ہمارا یوزولی جس طرح ہمارے سبسکرائبرز ہوتے ہیں، اس کو بھی کوئی اتنا زیادہ نہیں پتا تھا. لیکن اس نے میرے ذہن میں ایک سوال چھوڑ دیا. Imagine I was a Muslim at that time, right? اس نے میرے ذہن میں سوال چھوڑ دیا، اور تو میں نے اس کو سرچ کرنا شروع کیا. جب میں نے اس کو سرچ کرنا شروع کیا، ابھی آپ تاریخ طبری بتا رہے ہیں، یہی واقعہ سیرت النبی ابن اسحاق میں بھی لکھا، یہی واقعہ ابن کثیر نے بھی بیان کیا. بدر ڈیفینسو تھی نہیں، بدر ریٹیلیشن کے طور پہ تھی. محمد نے 4 قافلے لوٹنے کی کوشش کی،
اور ایک قافلہ لوٹنے کے لیے محمد نے 60 سے 80. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کہا یہ جاتا ہے نا کہ مدینہ میں جب لوگ تھے تو وہ صرف 47 تھے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے جتنی دفعہ بھی یہ بات بولی تھی کہ مکہ میں لوگ جو تھے وہ 47 کے قریب تھے, میں نے اس کو ریجیکٹ کیا عموماً. میں نے کہا جی 47 سے 90 کے درمیان میں کہیں پہ. وہ ریجیکٹ کرنے کی وجہ یہی ہے کیونکہ ریڈ آن بوات جو تھی نا, بوات تھی یا خرار تھی, ان دونوں میں سے کوئی ایک, میں ابھی دوبارہ بات ویریفائی ہے. کر لوں گا, جس پہ 60 سے 80 لوگوں کا لکھا ہوا ہے, اور وہ مہاجر تھے, یعنی جو ہجرت کر کے آئے تھے وہ تھے. تو اس کا ایگزیکٹلی مطلب ہے انصاری کہ کوئی نہیں تھا. ہاں, اس کا مطلب ہے کہ 47 لوگوں نے ہجرت نہیں کی تھی, تقریباً 90 لوگوں نے یا 80 پلس لوگوں نے ہی ہجرت کی تھی, کیونکہ محمد خود نہیں گیا تھا اس کے اندر. اٹ واز لائک اگر آپ محمد کی ہسٹری دیکھیں, ابھی ہم اس 3 ریڈز کی بات کریں, میں نے کہا تھا کہ میں ایک اسٹریم بناؤں گا کمپلیٹ اس کے اوپر. محمد نے 8 میجر بیٹلز میں حصہ لیا اور 18 ریڈز میں حصہ لیا. اچھا, اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو ریڈ ہوتی ہے نا, ریڈ وہ اوفینسو ہوتی ہے, یعنی کہ وہ تو یعنی مسلح خود اپنے منہ سے مانتے ہیں کہ محمد نے 18 ریڈز کی ہیں, ریڈنگ پارٹی کے اندر رہ کے خود 18 ریڈز کی ہیں, 8 بیٹلز لڑی ہیں, 18 ریڈز کی ہیں. اس کے علاوہ محمد نے 38 ملٹری آپریشنز بھیجے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم بات کرتے ہیں کسی بھی ملک کا پریزیڈنٹ جو ہوتا ہے, لیٹس ٹیک مودی صاحب, ٹھیک ہے, وہ خود لڑائی میں نہیں جائیں گے, وہ اپنے آرمی ملٹری چیف ان سٹاف کو کہیں گے کہ بھائی جان اس جگہ کے اوپر فوجیں لے کے جاؤ اور اٹیک کرو. ہی ول نیور گو ہمسیلف. تو اس کو کہتے ہیں ملٹری آپریشن کے لیے بھیجنا. اس میں کمانڈر ان چیف محمد نہیں تھا, لیکن محمد نے ساری اسٹریٹجک ڈائریکشنز دی ان کو کہ کدھر سے جاؤ, کہاں جاؤ, کتنے لوگ جاؤ اور کب اٹیک کرو. محمد پلانڈ 38 ملٹری آپریشنز اینڈ اس نے 18 ریڈز میں خود حصہ لیا, 8 بیٹلز میں خود حصہ لیا. اور یہ سارے کام کتنی دیر میں ہو رہے ہیں؟ یہ سارے کے سارے کام صرف اور صرف 9 سال میں ہو رہے ہیں. امیجن کریں اگر محمد نے 9 سال میں 8 بیٹلز میں خود حصہ لیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ تقریباً 1.2 سال کے اندر محمد ایک بیٹل لڑتا تھا. اب لیکن 18 میجر ریڈز میں جو اس نے خود حصہ لیا, تو یہ اب آپ کے بن گیا 18 جمع 8 26. اس کو اگر ہم 9 پہ ڈیوائیڈ کریں تو اس کا مطلب ہے ایک سال میں محمد نے 2.8 لڑائیاں خود لڑی. ایک لڑائی کو, ایک بیٹل کو, ایک ریڈ کو لڑنے کے لیے اگر آپ کو 1.25 مہینے کی پلاننگ چاہیے, تو محمد نبوت کا کام کب کر رہا تھا, اسلام کو پھیلانے کے لیے تبلیغی کام کب کر رہا تھا, کیونکہ وہ تو ہر وقت لڑائیوں کے لیے تیار ہو رہا ہے, وہ تو ہر وقت لڑائیاں کر رہا ہے. 2.8 بیٹلز ایوری ایئر بنتی ہیں محمد کی, جو اس میں انہوں نے خود پارٹیسپیٹ کیا. ناؤ اگر آپ اس کے اندر 38 بیٹلز وہ بھی ڈال لو جس کی اس نے پلاننگ کی اور خود حصہ نہیں کیا, مگر پلاننگ کی ہے. اب آپ پلاننگ جو جس میں خود حصہ کیا وہ بھی پلانڈ ہے, جس میں اس نے خود ریڈ کیا وہ بھی پلاننگ ہے, اور جس میں اس نے صرف لوگوں کو بھیجا وہ بھی پلاننگ ہے. تو ٹوٹل 64 بیٹلز کو اگر آپ 9 سالوں کے اوپر ڈیوائیڈ کرو تو محمد نے ایک سال میں 7 بیٹلز کی پریپریشن کروائی, 7 بیٹلز کا بیٹل پلان لکھا, 7 بیٹلز کے لیے کام کیا. سو ان ایسنس اپروکسیمیٹلی ایوری 2 منتھس میں وہ ایک بیٹل کے لیے لوگ بھیجتا تھا, ایک بیٹل کے لیے. اب اگر ہم بدر کو ہی صرف دیکھیں, مجھے پتا ہے کہ یہاں پہ آج لوگ نہیں آنے, لہذا میں سمری ذرا بیان کر دوں تاکہ جو لوگ آئیں ان کو کم از کم پتا ہو. بدر کو اگر دیکھیں تو بدر سے پہلے جو حمزہ, ایڈم سوری میں انٹرپٹ کر رہا ہوں, وہ جو ایمان فائٹر اتنا جوش و خروش سے آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ لوٹ مار کہاں ہے, لوٹ مار کہاں ہے, کہاں لوٹا, تو جب وہ اصل واقعہ آیا لوٹ مار کا تو چچا گیا پتلی گلی پکڑ. ساحل بھائی صرف وہی نہیں بھاگا, 3 مومن نیچے بیٹھے تھے وہ بھی بھاگ گئے. سر مسلمانوں کو ان بیٹلز کا پتہ ہی نہیں ہے. لیٹ می بدر تک جانے کی ذرا میں واقعہ اپنا فنش کر دیتا ہوں, پھر ہم مزید گپ شپ لگاتے ہیں. بدر کے لیے سب سے پہلی بیٹل ہوئی تھی حمزہ جو ایکسپیڈیشن آف حمزہ ابن عبد المطلب کی ہے, یہ ہوئی تھی جناب مارچ 632 AD کے اندر,
ٹھیک ہے, اس میں 30 سے 40 کے قریب لوگوں کو پارٹیسپیٹ کروایا تھا. دوسری بیٹل جو ہوئی تھی وہ ہوئی تھی عبیدہ ابن الحارثہ کے تھرو, جو اپریل 623 میں ہو رہی ہے. سر دیکھیں, مارچ 623, اپریل 623, صرف ایک مہینے کے بعد. اس کے بعد جو تیسری کے اوپر اگر آپ آتے ہیں, تھرڈ ایکسپیڈیشن, وہ مئی 623 میں ہو رہی ہے. مارچ, اپریل, مئی, 3 مہینے اوپر نیچے. چوتھی جو ودان کی تھی وہ اگست 623 میں ہو رہی ہے. آپ نے مئی کے بعد جون اور جولائی چھوڑا ہے, صرف اگست 623, 2 مہینے کے بعد اب آپ کی یہ تیسری چل گئی. اس کے بعد آپ کی بوات کی وہ اکتوبر میں ہو رہی ہے. تو اگست 623 میں ودان کی, اکتوبر 623 میں بوات کی. اس کے بعد جو ایکسپیڈیشن آف بدر ہے اس کا جو بیک گراؤنڈ بیان کیا جاتا ہے, وہ بیان کیا جاتا ہے جو آپ نے بھی بیان کیا نخالہ کی, وہ اکتوبر 623 کے اندر ہی ایک اور پیرلل موومنٹ شروع ہوئی تھی اس سائڈ کی, جس میں محمد نے خط دے کے بھیجا تھا کچھ ساتھیوں کو. تو امیجن کرو کہ ود ان منتھ کی سپیم میں کٹک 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 2 مہینے کا وقفہ, اور پھر 2 کٹک کٹک ود ان منتھ, اینڈ دین بدر. سو اب امیجن کرو کہ دین وٹ یو آر سیئنگ از کہ بدر کسی صورت میں ڈیفینسو پوزیشن مانی نہیں جا سکتی اگر آپ ان تمام بیٹلز کو دیکھو. اور یہ میں نے 1-2 بار میں جب مسلے آئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ بدر ڈیفینسو ہے, میں نے کہا تھا کیسے ڈیفینسو ہے, تم ان کے قافلے لوٹ رہے تھے تو وہ اپنے آپ کو ریونج بھی نہ کرتے, پروٹیکٹ بھی نہ کرتے. بدر واز ناٹ ڈیفینسو. محمد نے ایک مہینے کے وقفے سے 3 اکٹھی, 2 مہینے چھوڑنے کے بعد 2 اکٹھی, 5 لڑائیاں پھینکی, ریڈز پھینکی. اور کس پہ پھینکی؟ اس نے کسی ملٹری لوگوں کے اوپر نہیں پھینک رہا, وہ قافلوں کے اوپر پھینک رہا, قافلوں کے اوپر. Exactly. And that is what the subject of today's stream is.